अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और ईरान से अफगान पनागज़ीनों की वापसी का अमल बहुत तेज़ी से जारी है। पाकिस्तान ने तो 31 अगस्त को अपनी डेडलाइन, आखिरी डेडलाइन जारी कर दी थी, उसके बाद इसमें थोड़ी और तेज़ी आ गई है। और ईरान से तो ये अमल बहुत तेज़ी से जारी है। इस साल ईरान से 18 लाख से ज़ायद अफगान पनागज़ीन वापस अपने मुल्क जा चुके हैं, जबकि पाकिस्तान से तकरीबन अब तक 5.5 लाख अफगान पनागज़ीन अपने मुल्क वापस जा चुके हैं। गुज़श्ता रोज़ भी तकरीबन 16,000 अफगान पनागज़ीन ईरान और पाकिस्तान से अपने मुल्क वापस गए। पाकिस्तान से जो अफगान पनागज़ीन वापस गए, इनकी तादाद 8,310 थी, जो स्पेन बोल्दक, तोरखम और बहरामचा के रस्ते जो है अपने मुल्क वापस गए। इनमें इंटरेस्टिंग बात यह है कि वो कैदी भी शामिल थे जो अफगानी कैदी जो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए कानूनी तकाजे पूरे नहीं कर रहे थे और पाकिस्तानी फोर्सेस ने उनको गिरफ्तार कर लिया था। उन कैदियों को भी जो हिरासत में थे वापस अफगानिस्तान भेज दिया गया। उनकी एक बड़ी तादाद भी 8,310 अफगानियों में शामिल थी। इसके अलावा बहुत बड़ी तादाद वॉलंटियर्स की, जो वॉलंटरली जिन्होंने कहा जी कि हम वापस जाना चाहते हैं, वो भी अफगानिस्तान वापस गए। इसी तरह ईरान से तकरीबन 7,300 लोग जो है वो अपने मुल्क वापस गए। तो ये प्रोसेस बहुत तेजी से जारी है। इस वक्त पाकिस्तान में अब तक तकरीबन 57,000 से ज़्यादा अफगान पनागज़ीन इस साल गिरफ्तार होकर वापस गए हैं। तो कैदियों की एक बड़ी तादाद, अगर उनको कैदी करार दिया जाता है तो बहुत बड़ी तादाद जो है वो अफगानिस्तान वापस भेजी जा चुकी है। इसके अलावा बहुत सारे लोग थे जो पाकिस्तान की जेलों के अंदर भी कैद थे, उन कैदियों को भी आहिस्ता आहिस्ता अफगानिस्तान मुंतकिल किया जा रहा है। अफगानिस्तान के अंदर उनके लिए खुसूसी मकामात बनाए गए हैं। 13 कमेटियां अफगानिस्तान ने अपने इलाके के अंदर बनाई हैं। उन कमेटियों की जिम्मेदारी यह है कि वो इन पनागज़ीनों को रिसीव करेगी, उनको खाने पीने का सामान बहम पहुंचाएगी। इसके अलावा उनकी रिहाइश का आर्जी इंतज़ाम किया जाएगा। आर्जी इंतज़ाम करने के बाद फिर उनकी मुस्तकिल सोनत के लिए प्लानिंग की जाएगी और अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में इनको फैलाकर बसाया जाएगा। अफगानिस्तान में इन अफगान पनागज़ीनों को बसाने के लिए 21 शहर बसाने की प्लानिंग की गई है। अगले 5 साल के दौरान अफगानिस्तान में 21 नए शहर बसाए जाएंगे और इन 21 नए शहरों में तकरीबन 20 लाख से ज़ायद अफराद को मुस्तकिल तौर पर बसाने की प्लानिंग की गई है। जो अफगान पनागज़ीन पाकिस्तान से और ईरान से अफगानिस्तान जा रहे हैं, उनकी जो गुज़श्ता रोज़ भी जैसे 16,000 अफगान पनागज़ीन गए तो उनको इमदाद फराम की गई, तो तकरीबन 3 करोड़ अफगानी की रकम जो है वो इनको गुज़श्ता रोज़ फराम की गई। पाकिस्तान के अंदर ये ऑपरेशन बहुत तेज़ी से जारी है, अगरचे जो रिजल्ट मिलना चाहिए वो रिजल्ट नहीं मिल रहा, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है उसमें ताउन नहीं कर रही और अफगान पनागज़ीन वहाँ पर मुस्तकिल छुपे हुए हैं, वहाँ पर रह रहे हैं, वहाँ पर उनके पास मकानात हैं, उनके प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके कारोबार हैं, वो तिजारत कर रहे हैं, वहाँ पर वो तालीमी इदारों में पढ़ रहे हैं और मुख्तलिफ शहरों की डेमोग्राफी चेंज कर रहे हैं। जैसे मुख्तलिफ अजला में जो आज से 30-40 साल पहले अफगानियों की तादाद कम थी, अब अफगानियों की तादाद में वाज़ेह इजाफा देखा जा रहा है और KPK के अंदर उनकी बहुत बड़ी प्रेजेंस है, जिनको वो KPK की गवर्नमेंट उनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं कर रही और फेडरल गवर्नमेंट की पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन में ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है रुकावट बन रही है। तो इस वजह से अफगानिस्तान के जो शहरी हैं वो KPK के अंदर बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त मौजूद है। अब पाकिस्तान की जो फेडरल गवर्नमेंट है उन्होंने ये पॉलिसी अपनाई है कि सिम्स को, जो अफगानी सिम्स इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको बंद करना है। तो उन सिम्स को बंद करेंगे जिस तरह जो POR कार्ड्स पर जिनके अगेंस्ट जिन्होंने सिम्स पाकिस्तान में हासिल कर रखी हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में वो कार्ड्स के जरिए जो सिम्स हासिल कर रहे हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता बंद किया जा रहा है। अब तक 5 लाख सिम्स अफगान शहरियों की पाकिस्तान के अंदर बंद की जा चुकी हैं और मजीद अब उनके लिए, अफगानियों के लिए इन सिम्स का असूल नामुमकिन है। इसके लिए उन्हें मदद लेनी पड़ेगी। KPK में जो मुख्तलिफ उनके दोस्त हैं, या तो उनके नाम पर वो सिम्स वसूल करेंगे और इसी तरह पाकिस्तान को इस बारे में एक सख्त पॉलिसी लेकर आनी पड़ेगी। जैसे कि किराए के मकानों के लिए एक पॉलिसी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है कि अगर कोई शख्स पाकिस्तान में अफगानी शहरियों को अब 31 अगस्त के बाद कोई किराए का मकान देगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और अगर किसी किराए के मकान में अफगान पनागज़ीन पाए गए तो मालिक मकान के खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो ये अगर पॉलिसी पर सख्ती से इंप्लीमेंट किया जाए और ये भी तय कर लिया जाए कि जो लोग अफगान पनागज़ीनों को सिम फराम करेंगे, सिम लेने के लिए आपको बायोमेट्रिक कराना पड़ता है, आपको शनाख्ती कार्ड देना पड़ता है और एक शनाख्ती कार्ड पर आप बहुत ज़्यादा सिम्स नहीं निकलवा सकते। तो जो लोग, जो पाकिस्तानी शहरी अफगान पनागज़ीनों को सिम्स फराम करेंगे तो वो सिम्स
اب ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے جو افغان شہریوں کو، اپنے دوستوں کو یہاں پر افغان پناہ گزینوں کو سمیں فراہم کریں گے۔ تو آہستہ آہستہ نادرا کے ذریعے، نادرا کی ہیلپ کے ذریعے جو پی آر کارڈ ہولڈرز ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہیں، اور ان کی جو موبائل سمز ہیں ان کو بند کیا جا رہا ہے۔ ایک اور چیز جو بہت بڑا ایک فیکٹر سامنے آ رہا ہے کہ یہ افغان پناہ گزین واپس نہیں جا رہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی تعداد ایسے افغان پناہ گزینوں کی جو 40-45 سال سے یہاں موجود ہیں، اور انہوں نے جعلی دستاویزات بنوا رکھے ہیں، انہوں نے شناختی کارڈ بنوا رکھے ہیں، انہوں نے پاسپورٹس بنوا رکھے ہیں، انہوں نے پراپرٹیز کے دستاویزات بنوا رکھی ہیں، اور یہی وہ افغانی ہیں جو اس وقت پی او آر کارڈ ہولڈرز کو پناہ دیے ہوئے ہیں۔ وہ پی او آر کارڈ ہولڈرز جو پاکستان میں رہ رہے تھے اور وہ واپس اپنے آپ کو افغان پناہ گزین ظاہر کرتے تھے اور وہ واپس جانے کے لیے تیار تھے، اب وہ ان افغانیوں کی جو پاکستان کے اندر جعلی دستاویزات کے بنیاد پر رہ رہے ہیں، ان کے پیچھے چھپ کر وہ یہاں پر رہ رہے ہیں۔ اگر ان کے پاس کرائے کے مکان نہیں ہے تو وہ اپنے دوستوں، عزیزوں اور رشتہ داروں کے پاس وہ یہاں پر پاکستان کے اندر ان افغان پناہ گزینوں کے گھروں میں پناہ لے رہے ہیں جو کہ یہاں پر جعلی دستاویزات کی بنیاد پر رہ رہے ہیں، جن کے پاس شناختی کارڈ ہے یا دوسرے دستاویزات جن کے پاس موجود ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا کرائسس ہے۔ جب تک یہ آپریشن اکراس دا بورڈ نہیں ہوگا، جب تک پی او آر کارڈ ہولڈرز، اے سی سی کارڈ ہولڈرز، جو ویزا ہولڈرز کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو بھی اگر ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا، ان کے خلاف بھی آپریشن نہیں کیا جائے گا جو جعلی شناختی کارڈوں پر، جو جعلی دستاویزات پر پاکستان کے اندر موجود ہیں، جنہوں نے یہاں پراپرٹیز خرید رکھی ہیں، جنہوں نے یہاں پہ کاروبار بنا رکھے ہیں، جب تک وہ بھی ان کی گردن بھی شکنجے میں نہیں آئے گی، جب بھی ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، اس وقت تک ان پی او آر کارڈ ہولڈرز کی واپسی کا رستہ انتہائی کٹھن ہوگا، بہت دشواری ہوگی، اور یہ آپریشن اتنا کامیاب نہیں ہو سکے گا جتنا اس کو ہونا چاہیے تھا۔ دوسری جانب ایران کے اندر یہ جو آپریشن ہے وہ بہت تیزی سے، بہت سرعت سے اور بہت ایفیکٹولی جاری ہے۔ اب تک 18 لاکھ سے زائد افغان پناہ گزین ایران کی سرحد عبور کر کے افغانستان کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اور وہاں پر بڑی کنوکشن ہے ایرانی حکومت کے اندر کہ ایرانی حکومت جو ہے وہ الزام بھی لگا رہی ہے کہ جو اسرائیل ایران جنگ ہوئی ہے اس کے اندر افغان پناہ گزینوں کا جو ہے انہوں نے ایران کے خلاف سازشوں کا حصہ بنے رہے۔ اگرچہ یہ الزام ثابت نہیں ہو سکا، لیکن وہاں پر حکومتی سطح پر ایسی باتیں کی جا رہی ہیں کہ ایران کی سالمیت کے خلاف یہ افغان پناہ گزین جو ہیں وہ اسرائیل کے ہاتھوں میں، یہ مغربی قوتوں کے ہاتھوں میں کھیلتے رہے، کیونکہ افغان پناہ گزینوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ نیٹو کے ساتھ تعاون میں رہی، اور نیٹو نے ان کو ہائر کر رکھا تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں، تقریباً 20,000 لوگ افغانستان کے ویزا جن کے پاس موجود ہے، ان مغربی ممالک کا، امریکہ کا، جرمنی کا، برطانیہ کا، آسٹریلیا کا، یہ پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے اندر بھی ان کی بہت بڑی تعداد موجود ہے جو انتظار میں ہے کہ انہیں امریکہ یا ان مغربی ممالک میں جانا ہے جن کے ساتھ مل کر، یہ نیٹو کے ساتھ مل کر افغانستان میں اپنی حکومت یا اپنے لوگوں کے خلاف یہ کام کرتے رہے۔ تو اب یہ لوگ پاکستان میں بھی ویزا کے انتظار میں ہیں اور یہ ایران کے اندر بھی ویزا کے انتظار میں ہیں۔ تو ایرانی حکومت نے تو الزام لگا دیا ہے کہ یہ لوگ براہ راست اسرائیل کے لیے یا مغرب کے لیے کام کرتے رہے، اور امریکہ کے اور ایران کے اندر یہ دشمن قوتوں کے لیے مخبری کرتے رہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سیریس کرائسس ہے پاکستان اور ایران کے اندر۔ ایران بہت ایفیکٹولی اس کو کر رہا ہے اور پاکستان کے اندر اس میں بہت رکاوٹیں حائل ہے، لیکن ایک کنوکشن نظر آ رہی ہے پاکستان کے اندر کہ اس پروسیس کو نہیں روکا جائے گا جب تک تمام افغان پناہ گزین واپس نہیں چلے جاتے، اور پاکستان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ اس سال کے اختتام تک مزید 10 لاکھ افغان پناہ گزینوں کو ان کے ملک واپس بھیجنا ہے۔